वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएं कि ऑक्सफर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम वापस लेकर जयसाई दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवरचंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा है। आपको अपडेट करते चले कि ऑक्सफर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम वापस लेकर जयसाई दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवरचंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा है। भारत के सेकंड 11 के मुकाबले में पाकिस्तान ने साबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ, साबिक वजीर खारजा और हाई कमिश्नर की जगह ऑक्सफर्ड के पाकिस्तानी तलबा को सामने लाने का फैसला किया है। आपको बताते चले कि ऑक्सफर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम वापस लेकर जयसाई दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवरचंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा है। जबकि भारत के सेकंड 11 के मुकाबले में पाकिस्तान ने साबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ्स, साबिक वजीर खारजा और हाई कमिश्नर की जगह ऑक्सफर्ड के पाकिस्तानी तलबा को सामने लाने का फैसला किया है। ऑक्सफर्ड यूनियन में पाकिस्तानी तलबा मूसा बराज, इसरार खान काकड़ और अहमद नवाज खान ने भारत के नए सोलाइजेशनल और धमारक पैनल को मंतक और दलाइल से शिकस्त दी है। आपको अपडेट करते चले कि ऑक्सफर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम वापस लेकर जयसाई दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवरचंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा है। जबकि भारत के सेकंड 11 के मुकाबले में पाकिस्तान ने साबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ्स, साबिक वजीर खारजा और हाई कमिश्नर की जगह ऑक्सफर्ड के पाकिस्तानी तलबा को सामने लाने का फैसला किया है। आपको बताएं कि ऑक्सफर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम वापस लेकर जयसाई दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवरचंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा है। जबकि भारत के सेकंड 11 के मुकाबले में पाकिस्तान ने साबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ्स, साबिक वजीर खारजा और हाई कमिश्नर की जगह ऑक्सफर्ड के पाकिस्तानी तलबा को सामने लाने का फैसला किया है। ऑक्सफर्ड यूनियन में पाकिस्तानी तलबा मूसा बराज, इसरार खान काकड़ और अहमद नवाज खान ने भारत के नए सोलाइजेशनल और धमारक पैनल को मंतक और दलाइल से शिकस्त दी है। ऑक्सफर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम वापस लेकर जयसाई दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवरचंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा है। जबकि भारत के सेकंड 11 के मुकाबले में पाकिस्तान ने साबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ्स, साबिक वजीर खारजा और हाई कमिश्नर की जगह ऑक्सफर्ड के पाकिस्तानी तलबा को सामने लाने का फैसला किया है। आपको अपडेट करते चलें कि ऑक्सफर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम वापस लेकर जयसाई दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवरचंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा है। ऑक्सफर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम की जगह नया पैनल मैदान में उतारा है। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं मेजर मेसम रजा से। जी, क्या कहना है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब अल्लाह पाक ने फैसला कर लिया है इनको जलील करने का, तो मेरा ख्याल है कि इसमें कोई कसर रह नहीं जाती जो ऑक्सफोर्ड में हुआ है। और इसके पस मंजर में आपको बताता जाऊं कि इसमें ऑक्सफोर्ड यूनियन ने पाक भारत मुबाहिसा इस करारदाद पर रखा था कि भारत की पाकिस्तान पॉलिसी दरअसल अवामी जज्बात उभारने की हिकमत अमली है, जिसे सिक्योरिटी पॉलिसी के तौर पर बेचा जा रहा है। और इस बयानिए को उन लोगों ने इस तरह बेचना था कि पाकिस्तान जो है वो, उस पाकिस्तान का बयानिया जो है वो सरासर एक एक्सट्रीमिस्ट बयानिया और अवाम को धोखा देने वाला बयानिया है। और इसके ऊपर पाकिस्तान की तरफ से इब्तिदा में जनरल डायरेक्टर जुबैर महमूद हयात और हिना रब्बानी खर और डॉक्टर मोहम्मद फैसल जो है वो नॉमिनेट हुए थे, जबकि भारत की तरफ से जनरल नेरवा ने और डॉक्टर सिप्रा मुनीम स्वामी और सचिन पायलट कंफर्म थे। और इन लोगों ने इस चीज के ऊपर जो ऑक्सफोर्ड यूनियन थी उसको भी इस चीज के ऊपर इन्फॉर्म कर चुके हुए थे कि ये पैनल हमारा आ रहा है। और हुआ वही जो हमेशा से भारत का वतीरा है
کہ عین وقت پر اصل بھارتی وفد نے مباحثے سے ہاتھ اٹھا دیا اور وہ دستبردار ہو گئے، جس سے آکسفورڈ یونین اور آکسفورڈ یونیورسٹی جو ہے وہ کافی ان کو حفت اٹھانی پڑی اور وہ نادم بھی ہوئے کہ کن لوگوں کے ساتھ ہمارا پالا پڑ گیا ہے پاکستان نے۔ اور اس کے بعد پھر انہوں نے جب پریشر آیا یونین کا اور کافی جگ ہسائی ہوئی میڈیا کی طرف سے بھی، تو پھر ایک اور انہوں نے پینل اپنا جو ہے وہ مباحثے کے لیے اتار دیا تاکہ ایونٹ جو ہے وہ منسوخ نہ ہو، اور پاکستان نے جواب میں اپنا جو پہلے انیشل جو پینل دیا تھا اس کی جگہ پہ انہوں نے جو اسٹوڈنٹس تھے ادھر یونین کے انہی کو اپنا پینل مقرر کر دیا۔ اور بات یہ ہے کہ ہمیں تو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ پینل میں ہمارا کون، ہمارا تو بچہ بچہ اس بیانیے کے اوپر ٹرینڈ ہے، کیونکہ ہمارا بیانیہ حق کے اوپر مبنی ہے، ہمیں اس کو آرٹیکولیٹ نہیں کرنا پڑتا بھارتیوں کی طرح۔ ہمارا سچ کے اوپر جو جب بیانیہ کوئی بیسڈ ہوتا ہے تو اس کے لیے ہمارا چاہے بچہ ہو، چاہے کوئی مڈل ایج ہو، چاہے کوئی سینئر ایج کا ہو، ہمارے بیانیے کیونکہ سچ کے اوپر مبنی ہے، اس لیے ہمارا بچہ بھی جو ہے ان کے بڑوں کے برابر سے آگے ہے۔ اور اس طلبہ مباحثے میں پاکستانی موقف جو ہے وہ 2/3 اکثریت سے اس کو پبلک نے سراہا اور اس کو پبلک نے جتوایا اور اپریشیٹ کیا۔ اور جو اس کے اندر بعد میں ایون کے حیرت کی بات یہ ہے اور خوشی کی بات یہ ہے کہ مباحثے کے بعد جب لوگوں نے انڈین بچوں کے انٹرویو کیے تو انہوں نے کہا کہ یہ موقف ہمارے سامنے پاکستان کا پہلی دفعہ آیا ہے اور یہی موقف سچ ہے جو پاکستان اس وقت جس کے اوپر قائم ہے۔ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ جھوٹ جو ہے وہ جھوٹ ہوتا ہے، اور آپ ساری زندگی گودی میڈیا کے اوپر بیٹھ کے جب اونچی آواز میں چیخ چیخ کر گورسوامی اور یہ میجر گورو آریہ جیسے لوگ جو ہیں یہ جتنا مرضی چینلز کے اوپر چیخ کے بات کر لیں، جب مباحثے میں آکسفورڈ یونیورسٹی میں بیٹھتے ہیں تو تب چیخا نہیں جاتا، بات دلیل کے ساتھ ہوتی ہے، اور جب دلیل کے ساتھ بات ہوتی ہے تو ہمیشہ سے پاکستان کا موقف جو ہے وہ سچا نکلا ہے، اور آج بھی اللہ پاک نے یہی عزت پاکستان کے نصیب میں کی ہے اور یہی ضلالت بھارت کے نصیب میں کی ہے۔ جی اچھا میثم صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس بیانیے کی کامیابی کے عالمی اثرات کیا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، عالمی اثرات تو ہمارے بیانیے کا اس وقت ہی سچا ہو گیا تھا جب 10 مئی کو بھارت بھاگ کے امریکہ پہنچا تھا سیز فائر کروانے کے لیے۔ تو آج یہ تو سارے اس کے بعد کے آف شوٹس ہیں، اور اس بیانیے کے بھی سچ دیکھیں، آکسفورڈ یونیورسٹی جو ہے وہ ایک دنیا کی یونیورسٹی ہے، جس طرح کہ ہارورڈ یونیورسٹی یو ایس اے کی ہے، آکسفورڈ یونیورسٹی جو ہے وہ یو کے کی ہے، اور پرنسٹن یونیورسٹی جو یو ایس اے کی، یہ 2-3 یونیورسٹی ہیں کہ یہاں سے جب کوئی چیز نکلتی ہے تو وہ پوری دنیا کی ڈپلومیٹس کے اوپر ایفیکٹ ڈالتی ہے، پوری فیوچر یہاں کی یہ جو لیڈرشپ اس وقت آج آکسفورڈ میں بیٹھی ہوئی تھی فیوچر کی، یہی وہ بچے ہوں گے جنہوں نے فیوچر میں دنیا کی ساری ڈپلومیسی اور دنیا کے ٹریڈ جو ہیں وہ انہوں نے مینج کرنے ہیں، اور اس کے بہت دور رس نتائج آپ کو نکلیں گے، کیونکہ ایون کے جو انڈین بچے بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی اس کے بعد پاکستانی موقف کے اوپر تالیاں بجاتے ہوئے اٹھے ہیں۔ تو یہ اس سے ایک بھارت کے اندر خود ایک سچائی کی لہر ضرور دوڑے گی، اور وہ اس چیز کے اوپر ضرور سوچیں گے کہ پاکستان کا موقف اور بیانیہ بالکل درست ہے، اور بھارت کو بھی اب جو ہے وہ اپنے یہ ہتھیار بندی اور عام ریس سے نکل کے محبت، اخوت اور ٹریڈ کے اوپر بات کرنی چاہیے، کیونکہ اگلی آنے والی نسل جو ہے وہ ان چیزوں میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، وہ ایک دوسرے بھائی چارے کے اوپر، گڈ نیبرہڈ کے اوپر، انوائرمنٹل کلینینس کے اوپر دے آر مور کنسرنڈ اباؤٹ دیٹ۔ جی میجر میثم رضا ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سر، آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ،
ऑक्सफोर्ड यूनियन के मुबाहिसे में भारत ने अपनी असल हाई प्रोफाइल टीम वापस बुलाकर कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा। वोटिंग में पाकिस्तानी मौक़िफ़ को 2/3 अक्सरियत से कामयाबी मिली है, यानी भारत हमारे स्टूडेंट पैनल से भी दलाइल की जंग न जीत सका।